अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मिस निम्रा खुर्शीद और आप सबको हैप्पी होम ऑनलाइन क्लासेस में खुशामदीद कहती हूं। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपने ऑनलाइन तदरीसी अमल में भरपूर तवज्जो दे रहे होंगे। आज मैं आपको पढ़ाऊंगी वाहिद जमा और आज हम इस उन्वान के मुतालिक बहुत सी मालूमात हासिल करेंगे, जैसे कि वाहिद जमा किसे कहते हैं, वाहिद जुमलों को जमा जुमलों में किस तरह तब्दील किया जाता है, वाहिद जुमलों को जमा जुमलों में तब्दील करते वक्त किन बातों का ख्याल रखना जरूरी है, और इसके साथ साथ हम ये भी सीखेंगे कि किस तरह अलिफ नून गुन्ना, वाव नून गुन्ना और ये नून गुन्ना वाहिद जुमलों को जमा जुमलों में तब्दील करने में हमारी मदद करता है। तो आप सब तैयार हैं? लेकिन इसके लिए आपको अपनी भरपूर तवज्जो इस वीडियो पर देनी होगी, ताकि जब आप अपने काम का आगाज करें तो आपको अपना काम करने में बिल्कुल भी मुश्किल का सामना ना करना पड़े और आप बआसानी अपना काम मुकम्मल कर सकें। तो आप सब तैयार हैं? आइए शुरू करते हैं। वाहिद जमा, किसी भी एक इस्म को वाहिद कहते हैं। मिसाल के तौर पर लड़का, पौधा, बिल्ली, ये सब इस्म हैं जिनकी तादाद एक है, इसलिए ये वाहिद कहलाएंगे। आइए अब हम कुछ मजीद इस्म देखते हैं जो तादाद में सिर्फ एक हों। चाबी, खीरा, किताब, कुर्सी, बस्ता, ये सब भी वाहिद इस्म हैं क्योंकि इनकी तादाद सिर्फ एक है। एक से ज्यादा इस्म को जमा कहते हैं। मिसाल के तौर पर बच्चे, अब हमारे पास यहाँ कितने बच्चे हैं? मेरे साथ गिनिए, 1 2 3 4 5। हमारे पास यहाँ 5 बच्चे हैं, तो ये क्या हो जाएगा? जमा, बच्चे। कुर्सियां, हमारे पास यहाँ एक से ज्यादा कुर्सियां हैं, 1 2 कुर्सियां। बिल्लियां, हमारे पास यहाँ एक से ज्यादा बिल्लियां हैं। कितनी बिल्लियां हैं? मेरे साथ गिनिए, 1 2 बिल्लियां। तो ये क्या कहलाएगा? जमा, बिल्लियां। बोतलें, कितनी बोतलें हैं? 1 2 3। एक से ज्यादा बोतलें हैं तो ये जमा कहलाएगा। गमले या पौधे, हमारे पास यहाँ गमले भी एक से ज्यादा हैं और पौधे भी एक से ज्यादा हैं। मेरे साथ गिनिए, सबसे पहले हम गमले गिनेंगे, 1 2 3 4 5। 5 गमले। अब हम पौधे गिनते हैं, 1 2 3 4 5। तो ये जमा कहलाएगा। पंखे, एक से ज्यादा पंखे हैं हमारे पास। चलें गिनते हैं कितने पंखे हैं, 1 2 3। 3 पंखे। अब ये तमाम चीजें भी इस्म हैं, लेकिन इनकी तादाद एक से ज्यादा है, इसलिए ये सब जमा कहलाते हैं। आइए अब हम वाहिद जमा की जुमलों में मश्क करते हैं और देखते हैं जब हम वाहिद जुमलों को जमा जुमलों में तब्दील करते हैं तो किन बातों का ख्याल रखना जरूरी है। नंबर 1, लड़का गेंद से खेल रहा है। यहां लड़का क्या है? यहां लड़का वाहिद है क्योंकि एक लड़का है।
اور جب ہم واحد جملہ بناتے ہیں تو ہم اس کے آخر میں ہے کا استعمال کرتے ہیں، تو ہم اس کے آخر میں ہے کا استعمال کرتے ہیں۔ لڑکے گیند سے کھیل رہے ہیں۔ اب یہاں کتنے لڑکے ہیں ہمیں نہیں معلوم، لیکن ایک سے زیادہ لڑکے ہیں ہمیں یہ معلوم ہے، تو ہم اس جملے کے آخر میں ہے کی جگہ کیا استعمال کریں گے؟ ہیں۔ لڑکے گیند سے کھیل رہے ہیں۔ جب ہم واحد جملے سے جمع جملے کی طرف آتے ہیں تو ہے کی جگہ ہیں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ سارا کے پاس ایک خوبصورت چوزا ہے۔ سارا کے پاس کتنے چوزے ہیں؟ صرف ایک، تو اس جملے کے آخر میں کیا آئے گا؟ ہے۔ اب اس کا جمع دیکھتے ہیں۔ سارا کے پاس 5 چوزے ہیں۔ اب سارا کے پاس ایک سے زیادہ چوزے ہیں۔ کتنے چوزے ہیں؟ 5، تو چوزا کی جمع چوزے، اور ہے کی جگہ ہیں استعمال کیا جائے گا۔ ابو نے قربانی کے لیے ایک بکرا خریدا ہے۔ ابو نے قربانی کے لیے کتنے بکرے خریدے ہیں؟ صرف ایک، تو یہ جملہ کون سا جملہ کہلائے گا؟ جی ہاں، یہ واحد جملہ کہلائے گا، اور واحد جملے کے آخر میں کیا لگتا ہے؟ جی، واحد جملے کے آخر میں ہے لگتا ہے۔ ابو نے قربانی کے لیے 2 بکرے خریدے ہیں۔ ارے یہاں تو 2 بکرے آ گئے، تو یہ جملہ کون سا ہوا؟ جی، یہ جملہ جمع جملہ کہلائے گا، جس کے آخر میں ہیں لگتا ہے۔ اب ایک اور جملہ دیکھتے ہیں اور پہچانتے ہیں کہ اس میں واحد جملہ کون سا ہے اور جمع جملہ کون سا ہے۔ بچہ دوڑ رہا ہے۔ یہاں تو مجھے لگ رہا ہے صرف ایک ہی بچہ دوڑ رہا ہے، اور اس کے آخر میں ہم نے ہے کا بھی استعمال کیا ہے، تو یہ واحد جملہ بنا۔ بچے دوڑ رہے ہیں۔ یہاں مجھے لگ رہا ہے ایک سے زیادہ بچے دوڑ رہے ہیں، اور جملے کے آخر میں ہے کا بھی استعمال کیا گیا ہے، تو یہ جملہ تو جمع جملہ کہلائے گا۔ بچوں، یہاں بہت سے واحد جمع آپس میں مل گئے ہیں، تو کیا آپ ان کو الگ کرنے میں میری مدد کریں گے؟ آئیے مل کر ان کو الگ کرتے ہیں اور ان کے اپنے کالم میں انہیں رکھ دیتے ہیں۔ سب سے پہلے دروازہ۔ دروازہ کے آخر میں چھوٹی ہے آ رہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ یہ واحد ہے، تو ہمیں اسے واحد کے کالم میں رکھ دینا چاہیے۔ اب دروازہ کی جمع کیا ہوتی ہے؟ گول ہے، چھوٹی ہے ہٹا کر اگر ہم بڑی یہ لگا دیں تو بن جائے گا دروازے۔ دروازے کہاں ہیں بھائی؟ یہ رہا دروازے۔ چلے آئیے اس دروازے کو اس کے اپنے صحیح کالم میں رکھ دیتے ہیں۔ شاباش۔ چلیں اب دوسرا ڈھونڈتے ہیں۔ جوتے۔ جوتے کے آخر میں تو بڑی یہ ہے، مجھے لگتا ہے یہ جمع ہے، تو چلیں آئیں اسے جمع کے کالم میں رکھ دیتے ہیں۔ جوتے۔ جوتے کا واحد کیا ہوتا ہے؟ جوتے کا واحد ہوتا ہے جوتا، تو چلے آئیے جوتا کو اس کی صحیح جگہ پہ پہنچا دیتے ہیں۔
जूता। नंबर 3 पे हमारे पास है पेंसिलें। पेंसिलें, नून गुन्ना की आवाज आ रही है, तो मुझे लगता है कि ये जमा है, तो हम इसे जमा के कॉलम में रख देते हैं। पेंसिलें का वाहिद क्या होता है? अगर आपके पास सिर्फ एक पेंसिल हो तो क्या वो पेंसिल कहलाएगी या पेंसिलें कहलाएंगी? पेंसिल कहलाएगी। तो चले आइए पेंसिल को भी इसकी सही जगह पर पहुंचा देते हैं। अब बचा हमारे पास कमरा। एक कमरा, चले आइए इसे इसके सही जगह पे पहुंचा देते हैं। कमरा क्या है? वाहिद। कमरा की जमा कमरे, यानी एक से ज्यादा कमरे जमा हो जाएगा कमरे। शाबाश। बस्ते, मेरी जमात में बहुत सारे बस्ते हैं, तो बस्ते क्या हो जाएगा? जमा। तो हम इसे इसकी सही कॉलम में पहुंचा देते हैं। बस्ते का वाहिद बस्ता। तो आइए बस्ता को हम इसके वाहिद कॉलम में पहुंचा देते हैं। जमातें, नून गुन्ना की आवाज, तो मुझे लगता है कि ये जमा है, तो आइए इसको इसकी जमा के कॉलम में पहुंचा देते हैं। जमातें का वाहिद जमात, यानी एक क्लास, जमात। तो हम इसे वाहिद के कॉलम में रख देते हैं। टोपी, मेरे पास एक टोपी है, तो एक टोपी क्या हुआ? वाहिद। तो ये किस कॉलम में जाएगा बच्चों? वाहिद के कॉलम में। टोपी की जमा टोपियां, मेरे पास बहुत सारी टोपियां हैं, टोपी की जमा टोपियां, तो हम इसे जमा के कॉलम में रख देते हैं। सब्जी, सब्जी क्या है? आखिर में छोटी ये सब्जी क्या है? वाहिद। तो हम इसे वाहिद के कॉलम में रख देंगे। सब्जी की जमा सब्जियां, यानी बहुत सारी मुख्तलिफ सब्जियां, तो सब्जियां क्या हो जाएगा? जमा। शाबाश। अब हम देखेंगे कि किस तरह अलिफ नून गुन्ना, वाव नून गुन्ना और ये नून गुन्ना वाहिद से जमा बनाने में हमारी मदद करते हैं। छोटी ये पर खत्म होने वाले अल्फाज के आखिर में अलिफ नून गुन्ना और वाव नून गुन्ना लगाकर जमा बनाते हैं, यानी अलिफ नून गुन्ना की दोस्ती उन वाहिद अल्फाज के साथ होती है जिनके आखिर में छोटी ये आती है, और वाव नून गुन्ना की दोस्ती तमाम वाहिद अल्फाज के साथ होती है, इसलिए ये सब वाहिद अल्फाज के साथ मिलकर उन्हें जमा बना देते हैं। आइए देखते हैं कैसे। वाहिद बिल्ली, बिल्ली के आखिर में छोटी ये आ रही है, तो अलिफ नून गुन्ना की दोस्ती उन वाहिद अल्फाज के साथ है जिनके आखिर में छोटी ये आती है, तो जब अलिफ नून गुन्ना बिल्ली के साथ मिलेगा तो उसे जमा में किस तरह तब्दील करेगा? बिल्ली बिल्लियां। और जब वाव नून गुन्ना बिल्ली के साथ मिलेगा
تو بلی سے بلیوں. الماری. الف نون غنہ جب چھوٹی اے کے ساتھ ملے گا تو الماری سے الماریاں. اور واو نون غنہ جب چھوٹی اے کے ساتھ ملے گا تو الماری سے الماریوں. مچھلی. مچھلی کے آخر میں بھی چھوٹی یہ ہے تو الف نون غنہ کی دوستی چھوٹی یہ والے واحد الفاظ کے ساتھ ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں. الف نون غنہ جب ہم نے چھوٹی یہ سے ملایا تو یہ بنا مچھلی سے مچھلیاں. اور واو نون غنہ جب ہم نے چھوٹی یہ کے ساتھ ملایا تو مچھلی سے مچھلیوں. تتلی. الف نون غنہ جب چھوٹی یہ کے ساتھ ملا تو تتلی سے تتلیاں. واو نون غنہ جب چھوٹی یہ کے ساتھ ملا تو تتلی سے تتلیوں. اسی طرح کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کے آخر میں یہ نون غنہ اور واو نون غنہ لگا کر جمع بناتے ہیں. یعنی یہ نون غنہ کی دوستی ان واحد الفاظ کے ساتھ ہوتی ہے جن کے آخر میں چھوٹی یہ نہیں آتی. اور یہ بات تو آپ جان چکے ہیں کہ واو نون غنہ کی دوستی تمام واحد الفاظ کے ساتھ ہوتی ہے. مثال کے طور پر مسجد. اب مسجد کے آخر میں چھوٹی یہ تو کہیں نہیں ہے تو اس کی دوستی کس سے ہوگی؟ یہ نون غنہ سے. جب یہ نون غنہ مسجد کے ساتھ آ کے مل جائے گا تو یہ بنے گا مسجد سے مسجدیں. اور جب واو نون غنہ مسجد کے ساتھ ملے گا تو مسجد سے مسجدوں. دیوار. اب یہ نون غنہ جب دیوار کے ساتھ ملتا ہے تو بناتا ہے دیواریں. اور واو نون غنہ جب دیوار کے ساتھ ملتا ہے تو بنتا ہے دیواروں. مسکراہٹ. اب اس کے آخر میں بھی چھوٹی یہ نہیں ہے تو یہ نون غنہ آتا ہے اور ٹے کے ساتھ مل جاتا ہے تو مسکراہٹ سے بنتا ہے مسکراہٹیں. اور واو نون غنہ جب ٹے کے ساتھ ملے گا تو مسکراہٹ سے مسکراہٹوں. اسی طرح تصویر. یہ نون غنہ جب رے کے ساتھ آ کے ملے گا تو تصویر سے تصویریں. اور واو نون غنہ جب ہم اس کے ساتھ ملاتے ہیں تو یہ بنتا ہے تصویر سے تصویروں. تو بچوں آج ہم نے کیا سیکھا؟ آج ہم نے سیکھا کہ واحد جمع کسے کہتے ہیں، واحد جملوں کو جمع جملوں میں کس طرح تبدیل کیا جاتا ہے اور انہیں تبدیل کرتے وقت کن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے. اور ہم نے سیکھا کہ کس طرح الف نون غنہ، یہ نون غنہ اور واو نون غنہ واحد الفاظ کے ساتھ جا کے دوستی کرتے ہیں اور ایک نیا الفاظ بناتے ہیں جو کہ ہوتا ہے جمع. تو آئیے اب میں آپ کو آپ کے گھر کا کام سمجھاتی چلوں. قوسین میں دیے گئے واحد الفاظ کی جمع لکھ کر جملہ مکمل کیجیے. قوسین کسے کہتے ہیں بھائی؟ قوسین کہتے ہیں بریکٹ کو. جملہ نمبر 1 میں آپ کو بریکٹ نظر آ رہا ہے، اس بریکٹ کو کہتے ہیں قوسین. ڈیش اسکول جاتے ہیں. اب قوسین میں آپ کے پاس ہے بچہ. اب اس بچہ کی جمع اس جملے کی مناسبت سے آپ بدلیں گے اور خالی جگہ میں پر کر کے اس جملے کو مکمل کریں گے. نمبر 1 میں آپ کے لیے حل کر رہی ہوں، باقی تمام آپ خود کریں گے. ڈیش اسکول جاتے ہیں. بچہ، تو بچہ کی جمع بچے، تو یہ کیا ہو جائے گا؟ بچے اسکول جاتے ہیں. نمبر 2 ابو میرے لیے بہت سارے ڈیش لائے. کھلونا، کھلونا کی جمع جو اس جملے کی مناسبت سے ہوگی آپ کو خالی جگہ میں لکھیں گے اور اسے پر کریں گے. میں اپنے ڈیش کے لیے عید کارڈ لے کر آیا.
दोस्त, दोस्त की जमा जो भी होगी वो आप इस जुमले में लिखेंगे और जुमले को मुकम्मल करेंगे। कमरा जमात में बहुत सारी डैश रखी हुई हैं। कुर्सी, कुर्सी की जमा कौन बताएगा मुझे? शाबाश। अब आप कुर्सी की जमा इस जुमले की मुनासिबत से इस खाली जगह में लिखेंगे और अपना जुमला मुकम्मल करेंगे। नंबर 5, अलमारी में डैश हैं। कपड़ा, कपड़ा की जमा जो भी इस जुमले के मुनासिबत से होगी। ठीक है। नंबर 6, डैश बंद हैं। कौसैन में आपके पास है खिड़की, खिड़की की जमा शाबाश। नंबर 7, अली के घर में 3 डैश हैं। मेज, मेज की जमा जो भी इस जुमले की मुनासिबत से होगी आप वो लिखेंगे और जुमला मुकम्मल करेंगे। नंबर 8, आजकल बहुत डैश हो रही हैं। बारिश, बारिश की जमा बिल्कुल। नंबर 9, मेरे पास खूबसूरत डैश हैं। बिल्ली, बिल्ली की जमा इस जुमले की मुनासिबत से जो भी इस बिल्ली की जमा होगी हम वो लिखेंगे और जुमला मुकम्मल करेंगे। नंबर 10, डैश ने दरख्त पर घोंसले बनाए। परिंदा, परिंदा की जमा इस खाली जगह में लिखेंगे और जुमला मुकम्मल करेंगे। अब कुछ जरूरी हिदायत। वर्कशीट में दिया गया काम उर्दू कवायद की नोटबुक में मुकम्मल कीजिए। जो वर्कशीट मैंने आपको अभी दिखाई बच्चों, आपने वो काम अपनी उर्दू कवायद की कॉपी में मुकम्मल करना है। उसके बाद किए गए काम की तस्वीर लीजिए और गूगल क्लासरूम में अपलोड कीजिए। मुझे उम्मीद है आपने इस उन्वान को अच्छी तरह से समझ लिया होगा और अब आपको अपना काम करने में बिल्कुल भी मुश्किल का सामना नहीं होगा। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले सेशन में एक नए उन्वान के साथ। जब तक के लिए घरों में रहिएगा, महफूज रहिएगा। अल्लाह हाफिज।